अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल कशफ वॉइस पुरअसरार कहानियाँ। कहानी शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। चलते हैं कहानी की तरफ। लाश देखकर बुरी तरह रोने लगा। थोड़ी देर में मोहल्ले के लोग छत पर आ गए। किसी ने पुलिस को भी इत्तला कर दी थी। फिर पुलिस भी आ गई, लेकिन हैरत की बात यह थी कि सिद्रा अपने कमरे में सोती रही। पुलिस ने सबके बयानात लिए। पार्टी इंचार्ज बिलावजह रहमान बाबा पर शक कर रहा था और इन्हें थाने ले जाना चाहती थी, मगर इदरीस ने पुलिस वालों को सख्ती से मना कर दिया। दूसरे दिन खिजरा की तदफीन हो गई। खिजरा के बाद जैसे मेरा घर सूना हो गया था, मगर ज़िंदगी तो गुजरनी थी। 100 दिन गुजरते रहे। इदरीस ने रहमान बाबा की इस बात पर यकीन नहीं किया कि छत पर खिजरा और सिद्रा की लड़ाई हुई थी, लेकिन मुझे सिद्रा की हरकत ख़ास तौर पर रात में अजीब सी लगती थी। मेरे कहने पर इदरीस ने कई आमिल घर बुलवाए और सिद्रा को दिखाया, लेकिन कोई भी बाबा सिद्रा का रूहानी इलाज करने के लिए रजामंद ना हुआ। एक बाबा तो ये कहकर रफू चक्कर हो गया कि इस पर किसी बहुत भारी गंदी बदरू का साया है जो इसके जिस्म में घुस गई है। इसका इलाज कोई भी नहीं कर सकता। इसके बाद इदरीस खामोश होकर बैठ गए। खिजरा के कत्ल को अभी 1 महीना ही हुआ था कि एक दिन खुर्रम स्कूल से आया। खाना तैयार नहीं हुआ था। खुर्रम ने सिद्रा के कमरे में रखी हुई खाने की चीज़ों पर हाथ साफ कर दिया। इस पर खुर्रम और सिद्रा की लड़ाई हो गई। सिद्रा ने खुर्रम से बदतमीज़ी की। रहमान बाबा किसी काम से ऊपर आए हुए थे। सिद्रा ने खुर्रम को गाली बक दी, जिस पर रहमान बाबा ने सिद्रा को एक थप्पड़ मार दिया और फिर इसी रात को किसी ने रहमान बाबा को इनके कमरे में और खुर्रम को लॉन में ज़िबा कर दिया गया। ये मंज़र देखकर मैंने बेहोश हो गई। इदरीस का ज़हनी तवाज़ुन बिगड़ गया। अब की बार पुलिस आई और कई दिन मुतवातिर आकर हमसे मुख्तलिफ सवालात करके हमें हमेशा परेशान करती रही, मगर कातिल कौन था इसका कोई जवाब ना हासिल कर सकी। इदरीस ज़हनी तौर पर अपसेट हो चुके थे। इनकी जॉब ख़त्म हो गई थी। जमा की हुई रकम इदरीस के इलाज पर लग गई। घर में फाके होने लगे। रिश्तेदारों ने कुछ अरसे की मदद की हमारी, और हमारे घर का रास्ता भूल गए बाद में, और मोहल्ले वाले ही खाना पहुँचाते रहे। फिर वो बड़ी भी कुछ लम्हे के लिए खामोश हुई और फिर कहने लगी, मैंने भी कई दफ़ा शगुफ्ता के खाना पहुँचाया। इसके चंद दिन बाद शगुफ्ता की बड़ी बहन की तबीयत ख़राब हो गई। शगुफ्ता इनके पास रात देर तक रुक नहीं सकती थी, इसलिए वो रात को घर वापस आ जाती थी। इदरीस की तबीयत की वजह से वो रात अपनी बहन के नहीं रुकी, लिहाजा वो रात के 1 बजे रिक्शे से घर वापस आ गई। वो बहुत डरी हुई थी, क्योंकि जब सुबह वो घर से जा रही थी तो इदरीस ने किसी बात पर गुस्से में सिद्रा को मारा था। लिहाजा वो मेन गेट खोलकर अपने कमरे में आने लगी। इसने सिद्रा के कमरे में झांका। सिद्रा वहाँ नहीं थी। परिंदों के सड़े हुए जिस्म कमरे में जगह जगह पड़े थे, जिससे शदीद बदबू आ रही थी। सिद्रा ने अपने कमरे के थोड़े से खुले हुए दरवाजे से अपने कमरे में झांका तो इसके औसान ख़ता हो गए। सिद्रा कमरे की छत पर चल रही थी और फिर वो छत से कमरे में इदरीस के ऊपर कूदी। इसके हाथ में एक बड़ा सा चमकता हुआ चाकू था। इसने इदरीस को अजीब से भारी आवाज़ में मोटी मोटी गालियाँ देना शुरू कर दी। फिर एक हाथ से इदरीस को अपने ऊपर उठाया और उठाकर बेड के नीचे फर्श पर पटक दिया। इदरीस हैरान कुन परेशान हो रहे थे। सिद्रा का चेहरा खौफनाक लग रहा था। फिर इसने इदरीस का गला पकड़ा और इदरीस बिल्कुल बेहरकत पड़े थे। सिद्रा ने एक हाथ से इदरीस का गला पकड़ा और दूसरे हाथ से गले पर चाकू चला दिया। ये देखकर मेरी आंखों के गिर्द अंधेरा छा गया था। मैंने खुद को बामुश्किल संभाला। सिद्रा दोनों हाथों से इदरीस को मार रही थी। ज़रा देर में इदरीस की रूह परवास कर चुकी थी। मैं फ़ौरन चीखती हुई भागी और मेन गेट खोलकर दीवाना वार चीखने लगी। मोहल्ले वाले जमा हो गए और कुछ देर बाद पुलिस आ गई। मैंने पुलिस को सब बता दिया। इदरीस को सिद्रा ने कत्ल किया है।
لیکن کسی نے میری بات پر یقین نہیں کیا۔ سدرا باپ کی لاش سے لپٹ کر زاروں قطار رو رہی تھی۔ سب یہی کہہ رہے تھے، اتنی سی معصوم بچی بھلا کسی کا کیا قتل کرے گی۔ میں پولیس والوں کو سدرا کے کمرے میں لے گئی اور یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ کمرہ بالکل صاف تھا۔ وہاں پر چوہے بلیوں کے کھائے جسموں سے ٹکڑے جو پڑے تھے، جو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے تھے، چھپکلیوں کے سڑے ہوئے لاشیں۔ پولیس والوں نے مجھے بھی قاتل سمجھ رہے تھے۔ وہ مجھے گرفتار کر کے لے گئے اور مجھے کئی دن تھانے میں رکھا گیا، مگر انہیں میرے خلاف کوئی ثبوت نہیں ملا، لہٰذا انہوں نے مجھے چھوڑ دیا۔ میرے دل میں سدرا کے خلاف شدید نفرت پیدا ہو چکی تھی اور اب میں اسے جان سے مار دینا چاہتی تھی۔ اس نے میرا اتنا پیارا گھر اجاڑ دیا تھا۔ اب بھی ان سارے واقعات کو 3 ماہ ہی ہوئے تھے کہ ایک دن شگفتہ نے سدرا کو بہت مارا اور پھر اسی رات کسی نے شگفتہ کو گھر کے لان میں ذبح کر دیا۔ شگفتہ کے قتل کے بعد سدرا بھی اچانک ہی غائب ہو گئی تھی۔ پولیس نے شگفتہ کا گھر سیل کر دیا تھا۔ پولیس نے بہت کوشش کی کہ محلوں سے تفتیش کی جائے، لیکن قاتل کا کہیں کوئی سراغ نہیں مل سکا۔ ٹی وی چینلز اور اخبارات میں بھی کئی روز تک اس سارے قصے کی کہانیاں آتی رہیں۔ یہ کہہ کر وہ بڑی بھی اٹھی اور مجھ سے کہا، ارے میرے پاس اس وقت کا اخبار محفوظ ہے، میں لاتی ہوں۔ ذرا دیر بعد بڑی بی نے اخبار لا کر میرے ہاتھ میں تھما دیا۔ میں اخبار کھول کر دیکھنے لگی۔ اتنے میں بڑی بی کا ملازم چائے رکھ گیا۔ میں چائے پینے کے ساتھ اخبار کو دیکھ رہی تھی۔ شگفتہ کا خاندان بڑا ہی پیارا تھا، جسے کسی ظالم نے قتل کر دیا تھا۔ میں یہ اخبار توصیف کو دکھانا چاہتی تھی۔ میں نے بڑی بی سے وہ اخبار مانگا اور اجازت چاہی۔ بڑی بی نے مجھے اخبار دیتے ہوئے کہا، میں تم کو خبردار کر رہی ہوں، یہ مکان ہرگز نہ خریدنا۔ اس مکان سے راتوں رات چیخنے کی آوازیں آتی ہیں۔ رات کو میں نے کسی خوفناک سائے کو مکان کی چھت پر نظر آتے دیکھا ہے۔ اماوس کی راتوں میں درجنوں کتے آتے ہیں جو ساری رات مکان کی طرف منہ کر کے بھونکتے رہتے ہیں۔ میں نے اس بات میں گردن ہلائی اور بڑی بی سے اجازت لے کر باہر آ گئی۔ گھر واپس جاتے ہوئے میں بار بار اخبار میں چھپی سدرا کی تصویر کو دیکھ کر یہی سوچتی رہی، یا اللہ، اتنی سی معصوم سی بچی اتنے سارے لوگوں کا قتل کیسے کر سکتی ہے؟ میرے دل نے کہا، نہیں، ادریس صاحب کے خاندان کو کسی نے دشمنی کے باعث قتل کر دیا ہوگا اور ان بڑی بی نے کہانی بنا کر سدرا کو قاتل بنا دیا۔ وہ بڑی بی مجھے پہلے ہی سے خپتی سی لگی۔ میں ایسی باتوں پر یقین نہیں کرتی تھی۔ شاید وہ خپتی بڑھیا مجھے ڈرانا چاہتی تھی۔ میں نے وہ مکان خریدنے کا پکا ارادہ کر لیا، لیکن گھر آ کر میں نے توصیف کو کچھ نہیں بتایا اور نہ ہی وہ اخبار دکھایا۔ دوسرے دن توصیف اور میں نے اسٹیٹ ڈیلر کو پیمنٹ کی اور مکان خرید لیا۔ مکان خریدنے کے بعد میں نے مکان کی صفائی اور رنگ و روغن کے لیے ایک ٹھیکیدار کو ٹھیکہ دے دیا۔ پھر ٹھیکیدار کے کہنے پر میں نے ایک زرگل نامی پٹھان کو چوکیدار رکھ لیا۔ جب 2 دن بعد میں مکان دیکھنے گئی تو وہ پٹھان چوکیدار زرگل میرے پاس آیا اور ہاتھ جوڑ کر بولا، بیگم صاحب، ہم ادھر کو نوکری نہیں کر سکتا۔ ہم یہاں رات کو کوئی بھوت آ کر مجھے ڈراتا ہے اور چیخوں کی آوازیں آتی ہیں۔ یہ سن کر میں ڈر سی گئی۔ میں نے زرگل سے کہا، تم 1-2 دن رک جاؤ، میں پھر یہاں شفٹ ہو جاؤں تو چلے آنا، مگر وہ میری بات سنے بغیر ہی وہاں سے بھاگ گیا۔ میں نے زرگل کی بات کو اہمیت نہ دی اور گھر کا معائنہ کر کے واپس لوٹ آئی۔ اب میں جلد سے جلد اس مکان میں شفٹ ہونا چاہتی تھی۔ جب دوسرے دن میں دوبارہ اپنے مکان پر گئی تو گلی میں رش لگا ہوا تھا۔ معلوم ہوا رات کو ان بڑی بی کو سوتے ہوئے کسی نے ذبح کر دیا تھا۔ میں بہت پریشان ہو گئی۔ پھر میں ان بڑی بی کے گھر تعزیت کے لیے چلی گئی۔ ان کی ایک ہی بیٹی تھی جو امریکہ میں تھی اور وہ ان کے قتل پر پہنچ نہیں پائی تھی۔ میں نے گھر کے ملازموں سے افسوس کیا اور قتل کا پوچھا تو کسی نے کوئی تسلی بخش جواب نہیں دیا۔ وہ سب رات میں سوئے ہوئے تھے۔ انہیں کچھ معلوم نہیں تھا۔ بڑی بی کے یوں قتل ہو جانے سے سارے محلے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ اب میں نے فوراً گھر میں شفٹ ہونے کا فیصلہ کر لیا۔ گھر صاف ستھرا ہو چکا تھا اور رنگ و روغن بھی ختم ہو چکا تھا۔ جب میں اس گھر میں شفٹ ہوئی تو ان جن بھوتوں پر یقین نہ رکھنے کے باوجود خوفزدہ سی تھی۔ پہلی رات ہم سب نے کھانا کھا کر سو گئے۔ رات بڑی پرسکون گزری۔ صبح ناشتہ بناتے ہوئے میں سوچ رہی تھی، اللہ جانے لوگوں نے اتنے اچھے سے مکان کا
भूत बंगला क्यों समझ रखा है। इन दिन भर मैं सामान को सेट करने में लगी रही। तौसीफ दुकान पर थे। रात का खाना हमने तारिक रोड के एक ऐसे रेस्टोरेंट में खाया। घर आए थकावट के बाद हम जल्दी सोने के लिए लेट गए। रात के तकरीबन 2 बजे का वक्त होगा। मुझे किचन से बर्तन गिरने की आवाज़ आई। मैंने डरते डरते कमरे से निकलकर किचन में आ गई। वहाँ सारे बर्तन, आटा, चावल, चीनी ज़मीन पर बिखरा पड़ा था। ये देखकर मुझे शदीद गुस्सा आया। मैं ज़ोर से बोली, कौन है मर्दूद? पीछे से किसी का भयानक कहका सुनाई दिया। मैंने देखा सिद्रा छत से उतरकर सीढ़ियों से नीचे आ रही थी। वो उड़ते हुए आ रही थी। यकीन जाने वो उड़ते हुए आ रही थी, मेरी जानिब आ रही थी। मैं खौफ के मारे मेरे कदम जैसे जम गए थे। मैं भागना चाहती थी मगर भाग नहीं सकती थी। फिर मैं बेहोश हो गई। सुबह आँख खुली तो मैं सर्वेंट क्वार्टर में पड़ी थी। उठकर अपने कमरे में आई तो तौसीफ परेशान से लेटे थे। मैंने तौसीफ के करीब आकर इन्हें सारा माजरा कह सुनाया तो वो उठकर बैठ गए और बस इतना कहा, तौसीफ, हम एक लम्हे भी इस घर में नहीं रहेंगे। वो घर आज भी मेरी मलकियत है। ज़ाहिर है कोई इसको ख़रीदने को तैयार नहीं। ये बात तो मुझे बहुत अरसे बाद पता चली कि अख्तर भाई जिन्होंने मुझे वो घर दिलवाया था उनको भी किसी ने कत्ल कर दिया था। तो नाज़रीन, कैसी लगी मेरी आज की कहानी? आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। शुक्रिया।